बुलाएं, बहुत बड़ा। उसने कहा, बीवी कहने लगी, शौहर कहने लगा बीवी को, लकी बंदी पैसे ही नहीं है। उसने कहा पैसे बहुत जमा होंगे, लोग आके फिर पैसे देते हैं, उन्हें खिलाने को ही कुछ नहीं। उन्होंने कहा ये तू छोड़, मैं जानू मेरा काम जान, तुझे पता है मैं कितनी समझदार हूं। बंदा बेबस हो गया। हर तरफ इतला मिल गई कि फलां दिन फलां वक्त हमारे घर दावत है सबकी। अब मशवरे के बाद दावत हो गए, जैसे हम मशवरा कर रहे हैं। अब तू मैं दोस्त अहबाब शरीक बिरादरी आने लगे, बैठे, हर बंदा देखे कि कहीं कोई खाने पीने पकाने की हलचल नहीं है, हलचल नहीं। जब सारे मेहमान आ गए तो बीवी आई, मिट्टी के कुंडे में एक में पानी एक में नमक रख दिया। सादा लूण पानी कबूल फरमाओ, हमारा नमक पानी कबूल फरमाए। बंदे उठते, नमक चखते और पानी ऐसी उंगली से चख लेते। दरवाजे पे एक बंदा बैठाया हुआ कापी दे के लोग पैसे देंगे। तो उनका झोंपड़ा था, झोंपड़े होते थे, तो झोंपड़े से लोग तिनका निकालते और कहते सारे लाख कख को लाख समझाए। समझ आई? पैसे देने वाले झोंपड़े से तिनका निकालते और जो कापी लेके पैसे लिखने वाला बंदा था उसको कख दे के तिनका दे के कहते इस सारे कख को लख समझ। सब गए, सारा लूण पानी कबूल फरमाओ। वो भी मशवरा हुआ था, आज हम भी मशवरा कर रहे हैं। अब बोलो कौन सा मशवरा करें? एक वो मशवरा हुआ था सारे कख को लख समझाए, ये हम भी मशवरा करें। क्यों? उसकी कबूलियत मौजू पे है। और देखें, आज कबूलियत की दो घड़ियां जमा हो गई, एक रजब और एक शबे जुम हो गई जमा। कबूलियत की दो घड़ियां आज जमा हैं, एक रजब एक शबे जुमा। रजब भी और शबे जुमा भी। ये कबूलियत की दो घड़ियां जमा हैं, तो बोले फिर मांगे तो क्या मांगे? अखबार बेचता था, वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास आया तो अपनी बात सुनाया उन्होंने, मुझे सुनाई। मैं फिर उनके घर इयादत करने गया। बुढ़ापा आ गया, सब छोड़ गए, फाका फाकर गुर्बत तंदस्ती वगैरह। तो कहने लगे कि नवाब साहब जलाली थे, मेरे वालिद से गलती हुई, वो बिजली के शोबे में थे। नवाब साहब के महल में बिजली अपनी बनती थी, बिजली तो थी नहीं उस दौर में, सिर्फ महल में बिजली होती थी। बिजली के शोबे में मेरे वालिद थे। हम पालनपुर दिल्ली से आए थे, मेरे वालिद उसमें तजर्बाकार थे, उस दौर के इंजीनियर थे, तो उनको यहां नौकरी मिली। नवाब साहब ने गलती पे उनको इतना मारा, उनके पास एक छड़ी होती थी जर्नेलों की तरह, सोना उस पे लगा हुआ होता था, तो उससे मारते थे। और जलाली बादशाह ऐसे थे कि बास औकात तो गुस्सा होता था तो अपनी पिंडली पे मारना शुरू कर दे, उनकी पिंडली काली हो गई थी। कुछ महीने तो वालिद चार पैसे न उठ सके। एक दफा नवाब साहब का बुलावा आया कि उनको अब तरस आ गया है तो अब अता करने। तो कहने लगे, अम्मा अब्बा मशवरा करने लगे, अगर नवाब साहब कहें मांग क्या मांगते तो क्या मांगू? अम्मा अब्बा अब मशवरा करने लगे कि वो सखी दरिया है, बहुत सखी हैं। अब उस सखी ने कहा, हाँ भाई क्या मांगता है बता। तो फिर मांगे क्या? एक तो तय हुआ कि रेले का साइकिल, रेले का
سائیکل. دوسرا طے ہوا بیٹی بڑی ہو اس کا جہیز. تیسرا طے ہوا کہ تانگے کے آنے جانے کا 3 پیسے 4 پیسے نہیں 3 آنے 4 آنے کا خرچہ ہے وہ. اس طرح اماں ابا نے پھر مشورہ کیا. اب مشورہ کرنے کے بعد ابا جی گئے تو انہوں نے نواب صاحب نے کہا کیا حال ہے تیرا؟ اس نے کہا جی بس ہز ہائینس آپ کی محبت ہے، دولہ سائیں کہتے تھے، آپ کی شفقت ہے. اچھا بابا کیا مانگتا ہے تو؟ کوئی تیری چاہت ہے؟ تو وہ جو اماں ابا کا مشورہ تھا وہ اس نے بولنا شروع کر دیا. ساتھ بیٹھا ہوا تھا وہ لکھ رہا تھا. تو نواب صاحب نے فرمایا اس نے تھوڑا مانگا ہے، اس سے اتنا دے دو، اس کو اتنا دے دو. اے میرا اللہ، آج ہمارے بھی مشورے ہو رہے. نواب سخی تھے، 66 میں فوت ہو گئے، پر تو فوت نہیں ہوا، تو موت سے پاک ہے. کس سے پاک ہے؟ تو فنا سے پاک ہے. سارا بقا تیرے پاس ہے، ساری فنا ہمارے پاس ہے، سارا ناز تیرے پاس ہے، سارا نیاز ہمارے پاس ہے، ساری عاجزی ہمارے پاس ہے. تو کہا کہ نواب صادق محمد خان عباسی رحمت اللہ علیہ سخی شہنشاہ، ان کے میں سامنے کھڑے ہو کے پھر ریلے کا سائیکل بھی، ٹانگے کا کرایہ بھی، جہیز بھی، یہ بھی. کہا نہیں تم تھوڑا مانگ رہا، اس کو اتنا دے دو، اتنا دے دو، اتنا دے دو. کہا ابا جب گھر آیا نا تو ابے نے پورا تانگا کروایا، اتنا کچھ عطا ہوا، اور خطرہ ہوا اب چور نہ پڑ جائے. چوروں کو پتا چل گیا کہ آج اس کو سخی شہنشاہ نواب نے تو اتنا نوازا. تو ایک کاک اور لاکھ والا مشورہ ہوا تھا. ایک وہ تھا نا، لون پانی قبول فرماؤ، انہیں سارے کاک کو لک سمجھو. اور ایک یہ مشورہ ہوا تھا اماں ابا والا. اب بتائیں کہ کون سا مشورہ؟ کون سا مشورہ آپ بتائیں؟ بولے. کون سا مشورہ؟ میں آپ کے مشورے کا انتظار کر رہا ہوں. ایک آواز یہ آئی ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ایک ہی آواز آئی. ایک آواز یہ آئی ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءت نقمتک وجمیع سخطک. اللہ اس وقت سے بچا